मैं तुझे टूट कर चाहूँ, ज़नीरा बानो, किस नंबर 9। लेकिन वो ये सब लवीना को कैसे बताता? नहीं बता सकता था, तभी तो नहीं बता सकता था। अलबत्ता लवीना का हाथ थामकर वो गिड़गिड़ा ज़रूर सकता था। मैंने वो सब अपनी मर्ज़ी से नहीं किया था वीना, सलमान अंकल ने मुझे फ़ोर्स किया। एक बूढ़े आदमी ने कहा कि तुम उसकी बेटी से शादी नहीं करोगे तो वो बुरा सलूक करेगा, और तुम इसके कहने में आ गए। तुम इन पुलिस वालों और जजों को नहीं जानती। ये बहुत खतरनाक है वीना। मैं तो तुम्हें भी नहीं जानती सुरेश। अलवीना का लहजा स्पार्ट था। परसों रात जो हुआ यकीन करो, मैं इस लम्हे तुम्हें नहीं पहचान सकी। मैं मजबूर था अलवीना, जुरेज बड़बड़ाया। मैं मजबूर नहीं थी, अलवीना बिगड़ कर बोली। क्या तुम्हें पता है मैं कितनी जन्नतों से इस शख्स की मेहनतें करके सिर्फ तुमसे मुलाकात करने आई थी, जिसे मैं बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। लेकिन तुमने जवाबन बेइतनाई बरती, और इस बेइतनाई के दौरान जो मुझे तक नुकसान पहुंचा, उसके लिए तुमने कहा आई एम सॉरी। आई एम स्टिल सॉरी। मैं अभी भी माज़रत ख़्वाह हूँ। ज़ुरैद ने मज़ीद नरमी से उसके हाथ थामकर उसे अपने करीब किया, और इस वक्त इसकी ब्यूटी पार्लर में मौजूद थी, जहाँ अलवीना पेडिक्योर मेकअप करवाने के लिए आई थी, जहाँ उसने ज़ुरैद को बुलाया था, जब ज़ुरैद उसे बारहा कॉल्स कर चुका था। मैंने तुम्हें अपने चैम्बर में इसीलिए बुलवाया था कि मैं तुमसे कोर्ट मैरिज करना चाहता था। कम से कम इस तरह हमारे दरमियान एक रिश्ता तो कायम हो जाता। अब मुझे क्या खबर थी सलमान अंकल वहाँ पहुँच जाएंगे और यूँ मुझे ब्लैकमेल करेंगे। मैं कैसे मान लूँ कि तुम सच कह रहे हो? अलवीना बोली। जुरैज एक लम्हे के लिए खामोश हो गया। फिर हाथों की मुठ्ठियां बनाई, लब भींचे और अब्रू उठाकर उसे देखा। कहने लगा, कोर्ट चलो। उसने अलवीना की तरफ हाथ बढ़ाकर कहा, अभी निकाह करते हैं। अलवीना ने इसके बड़े हाथ की तरफ देखा। कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं, ना बिलाल, ना सलमान। लेकिन अलवीना का हाथ न बढ़ सका। एक उदास मुस्कुराहट उसके लबों पर तैर कर गई। तुमने देर कर दी जुरैज। दो आंसू उसकी आंखों से निकले और गाल पर फैल गए। मेरा निकाह हो चुका है। गुज़िश्ता रात जासिया इतनी खुश नहीं थी जितना उसे होना चाहिए था। वो मुस्कुराकर लोगों से मिल ज़रूर नहीं थी, लेकिन हनान जब सोफे पर आकर बैठा तो वो खामोश खामोश थी, नजरें झुकाए बैठी रही। कुछ था जो उसे परेशान कर रहा था, कुछ तो था जो उसे खुलकर मुस्कुराने नहीं दे रहा था। देखा था मैंने तुम्हें, हनान ने उस रात खामोश रहने की कसम खाई थी, लेकिन फिर जासिया की बसमुर्दगी देखकर उससे रहा नहीं गया। मेहंदी की रात तुम खूब हल्ला गुल्ला कर रही थी, फिर आज क्या हो गया है? क्योंकि मेहंदी की रात आप सिर्फ मुझे देख रहे थे, आज आपकी तवज्जो का मरकज कोई और ही था। उसने मुद्दा नहीं छुपाया, खुलकर रकीब के लिए नफरत का इजहार किया तो हनान चौंका। हैरान होने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है आपको अलवीना से शादी करनी थी, इसलिए तो इतनी अरसा से मुझे ठुकरा रहे थे। और आज जब मैं बीवी बनकर आई हूँ तो भी आपकी नज़रों से ओझल ही नहीं हो रही वो। जासिया पहली रात ही आंखों में आंसू ले आई थी तो हनान को कुछ बुरा लगा। अलवीना उससे मिलती नहीं है और जो मिलता है इसका जीना हराम किए रखती है। इसे रोती दुल्हन को देखकर दिल में अलवीना पर गुस्सा आया। फिर इस बिलखती हूर पर प्यार भी आया। पप्पू ने कितनी बार तो कहा था तुझे, अलवीना में क्या नजर आता है? क्या जासिया किसी से कम है? पर वो सुनता ही कब था। आज कहा, सुना, याद आया, और नजरों ने सब खुद दिखाया, तो वो मबहूत सा रह गया। कहाँ की अलवीना, कहाँ की मोहब्बत। सब पर 3 हर्फ भेजकर उसने नाजुक से जासिया के आंसू उंगलियों की पोरों से साफ किए। हानिया खोई खोई सी थी। मनान के बार बार बुलाने पर भी मुतवज्जो नहीं हुई तो वो उकता गया। अब मैं सामने तो बैठा हूँ, किसे सोच रही हूँ? हानिया सटपटाकर सीधी हुई, फिर बहुत दुख से मनान को देखा था। मुझे अलवीना पर बहुत तरस आ रहा है मनान। हम्म, वो वही काट रही जो उसने बोया है, और आज नहीं तो कल उसकी शादी बिलाल से ही होनी थी। इसमें तरस खाने वाली कौन सी बात है? पर वो शादी नहीं करना चाहती थी, किसी और से मोहब्बत करती थी। हानिया दोबारा खो गई। मनान ने बोरियत से उसे देखा, फिर खिसक कर आगे आया और उसके हाथ थाम लिया। अच्छा छोड़ो ना अलवीना शवीना को, मैं यहाँ तुम्हारे सामने बैठा हूँ और तुम अलवीना के बारे में सोच रही हो। बीबी, वो अपने शौहर के पास है और तुम अपने शौहर के पास। बिलाल उसे तकलीफ तो नहीं देगा ना? हानिया हकीकी मुतफक्किर नजर आई। मनान की अब की बार ठटका, फिर कंधे उचका दिए।
مجھے پتا ہے بلال ایسا نہیں ہے، وہ الوینا کو ہرٹ نہیں کرے گا۔ پھر شرارتی انداز میں اس نے ہانیہ کو دیکھا، جیسے میں تمہیں ہرٹ نہیں کروں گا۔ تو مجھے ہرٹ کیا، ایک دفعہ بھی مجھ سے غصے سے بات تو کر کے دکھاؤ۔ تمہارا منہ نہ توڑ دیا تو میں بھی ہانیہ جہاں داد نہیں۔ منان نے گھبرا کر کانوں کو ہاتھ لگائے۔ ہانیہ بے اختیار ہنسی تھی۔ وہ آپ سے شادی سے انکار نہیں کرے گا، کیونکہ اس نکاح کے بدلے آپ مس جہاں داد آپ اسے مل رہی ہیں۔ شادی سے اسے دنیا کی سب سے خوبصورت عورت کے جسم پر حق حاصل ہوگا۔ کیا وہ پھر بھی اسے نکاح سے ہچکچائے گا؟ اس گمنام شخص نے ٹھیک کہا تھا۔ بلال اسے دیکھ رہا تھا اور بس دیکھ رہا تھا۔ الوینا بپھر کر اسے گھورتی تو وہ سر جھکا لیتا۔ وہ بے اتنائی سے نگاہیں پھیر لیتی تو وہ کچھ خجل ہو کر چہرہ موڑ لیتا، لیکن وہ پھر بھی متوجہ تھا۔ مالیہ تقریب میں تھی اور وہ اتنی اداس نہیں تھی جتنا اسے ہونا چاہیے تھا۔ اس نے بہت جوش سے بلال کو مبارکباد دی تھی اور الوینا کا دل سلگ اٹھا تھا۔ اپر لیفٹ۔ بلال جب اسٹیج سے اٹھ کر حنان سے BMW کی چابی مانگ رہا تھا تو حنان چونکا تھا۔ تمہارا کمرہ ہانیہ نے خود ڈیکوریٹ کرایا تھا۔ ماں جی نے بھی یہی کہا تھا کہ تم بارات کے فنکشن کے بعد یہیں رہو گے، ولیمے کی تقریب کے بعد اسے گھر لے جانا۔ میں آج رات یہاں نہیں رہوں گا، مجھے ماں والے گھر جانا ہے۔ اب الوینا کو تو یہاں نہیں چھوڑوں گا نا، اسے بھی ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ پھپھو کو لگا تھا کہ شاید اسے ماں کی یاد آ رہی تھی، اس لیے وہ نئی نویلی دلہن کو ماں کے گھر کے لے کر جانا چاہ رہا تھا۔ انہوں نے اپنا دست شفقت اس کے سر پر دھرا اور ڈرائیور کو حکم دیا کہ وہ جوڑے کو گھر پہنچا کر آئے۔ الوینا کا دماغ سنسنا رہا تھا۔ وہ اسے اپنے گھر لے کر جا رہا تھا۔ وہ اسے ان سب سے اکیلا کر رہا تھا۔ اسے سب کی نظروں سے اوجھل اپنے ساتھ تنہائی میں لے کر جا رہا تھا، اور پھر وہ اپنی نئی دلہن کو لے کر جا رہا تھا۔ الوینا کا دل بیٹھ گیا تھا، تو وہ اب اسے اپنی بیوی سمجھے گا، اس پر حق جتائے گا۔ ڈرائیور لوٹ گیا تھا اور پھپھو کے لاکھ کہنے کے باوجود بلال نے اپنے ساتھ نہیں لایا تھا۔ وہ دونوں اکیلے تھے۔ چوکیدار نے سارے بنگلے کو روشن کر رکھا تھا، تنہائی کا احساس کچھ کم ہو رہا تھا۔ کل ولیمے کے بعد جب وہاں آئیں گے تو اپنا ہم سامان لے آنا۔ بلال نے آہستگی سے یوں کہا کہ الوینا کو شک ہوا وہ اس سے بات کر بھی رہا ہے یا نہیں۔ پھر اس کا ہاتھ تھام کر اسے اندر لایا۔ چوکیدار اور ملازمہ کی نظروں سے اوجھل ہوتے ہی الوینا نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا، چہرے پر تلخی سجا لی۔ مجھے یہاں لائے ہو تاکہ اب سارے بدلے لے سکو۔ اس نے کمرے تک جانے کی پرواہ نہیں کی، لاؤنج میں ہی اسے روک لیا۔ بلال کی پیشانی پر بل آئے، کم از کم وہ اس وقت جھگڑا نہیں چاہتا تھا، اس لیے دھیمی آواز میں بولا، تو میں یہاں کھلے گھر میں لایا ہوں کیونکہ وہاں ایک بیڈ روم کے ایک بیڈ پر تمہیں میرے ساتھ ایڈجسٹ ہونے میں مشکل پیش آ سکتی تھی۔ مجھ سے زبان سنبھال کر بات کرو بلال، وہ چیخی تھی۔ بلال بھی فوراً بولا، تم بھی سوچ سمجھ کر سوال کرو الوینا۔ میں الوینا نے انگلی اٹھائی، میں یہ شادی زیادہ عرصے تک نہیں چلاؤں گی بلال۔ میں تمہیں اس کا در لاچار کر دوں گی، تم مجھے طلاق دینے پر مجبور ہو جاؤ گے، یا شاید وہ اس کے عین سامنے آیا تھا۔ میں تمہاری بدتمیزی کو زیادہ عرصے تک برداشت نہ کر پاؤں الوینا، اور تمہیں یوں توڑ کے رکھ دوں کہ آئندہ تم میرے سامنے زبان چلانا تو کجا آنکھ اٹھانے سے بھی گریز کرو۔ میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگانے دوں گی۔ میں ہاتھ لگانا چاہوں گا تو تم روک بھی نہیں سکو گی۔ بلال کا چہرہ سپاٹ تھا۔ جاؤ اپنے کمرے میں، اپر رائٹ۔ الوینا کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن بہتر یہی تھا کہ وہ بحث سے گریز کرتے ہوئے اوپر چلی جاتی۔ وہ چلی گئی، پیر پٹکتی، ملغوزات بکتی، اور اب زریز سامنے کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ تاریک تھا، آنکھوں میں انتہا کی بیزاریت تھی۔ نکاح کر لیا؟ وہ مرے مرے لہجے میں گویا ہوا۔ میں نے ایک بار سر کیا جھکایا، تم نے منہ ہی موڑ لیا۔ سر اس مرد نے جھکایا جس کا نکاح ہونے جا رہا تھا، اور منہ اس نے موڑا جو اس سے محبت کرتی تھی، لیکن جان گئی کہ اس کا محبوب بے وفا ہے۔ میں بے وفا نہیں تھا الوینا۔ اس کی آنکھیں سلگ رہی تھیں، دل بے حساب دھڑک رہا تھا۔ میرا نکاح مجھے روک نہیں سکتا تھا، پر تم نے خود کو اس زنجیر سے باندھ کیا جس سے فرار ہونا ممکن ہے۔ تم نے خود کو کسی اور کو سونپ دیا۔ تم نے اجازت دی تھی زریز۔ الوینا کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی تر ہو گئی۔ زریز کے ہونٹ کچھ کہنے کے لیے کھلے لیکن پھر بند ہو گئے۔ الوینا کو اس کی آنکھوں میں شکست کی سی کیفیت نظر آئی۔ وہ اس پر سوٹ نہیں کر رہی تھی۔ اس کا یوں ٹوٹ کر شکوہ کرنا نظروں سے الوینا کو دیکھنا الوینا کو اچھا نہیں لگا تھا۔
मैं तुम्हें लेना आया था, अलवीना। मयस्सर नहीं हूँ। नॉट अवेलेबल। अलवीना के लब हिले। जुरेज ने बहुत दुख से नफी में सर हिलाया। मैं शफक से शादी पर राजी नहीं था, अलवीना। अब भी शादी पर राजी नहीं हूँ। ये सब सुनने के लिए उसके लब थरथरा रहे थे। नॉट इंटरेस्टेड। बदला ले रही हो ना? जुरेज भी कसम हंसा था। सब चीज़ों का आज बदला ले रही हूँ। आज मुझे तुम्हारी ज़रूरत है तो तुम अपनी अहमियत जता रही हो। नॉट सर्टन। पर यकीन नहीं हूँ। उसने बदवक्त कहा और इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। पार्लर वाली लड़की झांक रही थी। मिसेस बिलाल, आपके शौहर बाहर आपको लेने आए हैं। मैं ड्रेस पहन कर आ रही हूँ, बस 5 मिनट। उसने बाआवाज़ कहा तो आवाज़ लड़खड़ाई। फिर पलटकर मेज पर से टिश्यू उठाया और आईने में देखा। तुम चले जाओ जुरेज, किसी ने तुम्हें देख लिया तो? तुम्हारे शौहर को अपनी शक्ल दिखाकर जाऊंगा। वो गुर्राया था और झटके से बाहर निकाला। अलवीना उसे रोकने के लिए नहीं रुकी। उसने अपना वलीमा ड्रेस उठाया। दरवाज़ा साउंड प्रूफ था। उसे आवाज़ नहीं आई, बाहर क्या हुआ। बाहर कुछ नहीं हुआ। जुरेज हकीकी शख्स को पहचानता नहीं था। उसने बस गरजदार आवाज़ में लॉबी के दरमियान खड़ा होकर बस इतना कहा था। अलवीना जहांदाद के साथ अपना नाम लगाकर वो तुम्हारी नहीं हो जाएगी बिलाल। वो मेरी है, मेरी ही रहेगी। बिलाल रिसेप्शन पर खड़ा था। उसने कुछ कहे बगैर सर झुका दिया था। जुरेज लंबे लंबे डग भरता उसे अबूर करता निकल गया। वलीमा क्या था? एक फॉर्मेलिटी थी जो अलवीना ने बुझे दिल के साथ पूरी की थी। उसने पलटकर जो हनान और जासिया को देखा था तो नफरत की एक लहर बदन में दौड़ गई थी। वो मुस्कुरा रहे थे, खुश सरगोशियों में मसरूफ थे। फिर उसने घूमकर हानिया और मनान को देखा। वो हंस रहे थे, बाआवाज़ खुशगपियों में मशगूल थे। फुप्पो कह रही है रात यहीं रुको। वो भी स्टेज से नहीं उठी थी जब बिलाल ने बताया था। तुम यहाँ रुकना चाहती हो? मुझे इन प्रीडेटर्स का प्रे बनने में कोई दिलचस्पी नहीं है। उसने हकारत से सर झटका था। मैं यहाँ नहीं रहूंगी। 1 मिनट भी नहीं। मैं घर जा रहा हूँ, तुम्हें साथ चलना है तो चल सकती हो। अलवीना लाख बार उसके लिए साथ चलने के लिए राजी होती। अचानक उसे इस पूरे घर से अब वहशत सी हो रही थी। इसके मकीनों की दहशत सी छा गई थी। कोई सामान लेना है? मुझे यहाँ से कुछ नहीं चाहिए। उसने तलखी से कहकर सीट से टेक लगा ली। फिर ख्याल आया तो बिलाल को देखा। हाँ, लेना है। क्या लेना है? वो कार के बाहर खड़ा इस्तेहकामिया निगाहों से उसे देख रहा था। अलवीना उसे बताते बताते रुक गई। खुद कार से उतरी और उसे अबूर करती अंदर आई। सीधी अपने कमरे की जानिब बढ़ी। टेबल पर इसका आईपॉड रखा था। अलवीना ने उसे उठाया, फिर दराज खोली। अंदर चंद खतूत रखे थे। वो सारे सफ़ात जब तक वसूल करती आई थी। उसने इन सबको एक डब्बे में बढ़ा, फिर सफ़ात को छुपाने के लिए ऊपर आईपॉड रखा और उसे उठाए बाहर आई। लाउंज से गुजर रही थी जब उसे फूफो ने देखा। उन्होंने अलवीना को रोक लिया था। तुम यहाँ से ब्याह ही नहीं गई अलवीना। ये घर तुम्हारा अपना है। यहाँ आती जाती रहना। अलवीना ने चुप रहना चाहा। अपने हिसाब से वो इन लोगों के मुंह नहीं लगना चाहती थी, लेकिन फिर पलटकर पप्पू को देखा। ब्याही ही तो गई हूँ। इसका लहजा तल्ख था। आप सबने मुझे हमेशा गैर ही तो समझा है। मुझे इस घर के फर्द की बजाय जहां दाद की बीवी की सौतन की बेटी समझा, और अब मेरी शादी उस शख्स से कर दी जिसके लिए मैं दिल से राजी भी नहीं थी। औरत की रजामंदी के बगैर किया गया निकाह निकाह नहीं होता पप्पू। वो मुझे अपनी बीवी तस्लीम करेगा तो संगीन गुनाह करेगा, और इस गुनाह के जिम्मेदार आप सब लोग होंगे। पप्पू मुतासिब नजरों से उसे देखती रही। अलवीना ने एक निगाह गलत इन पर डाली और डब्बा उठाए कार तक आई। उसे ड्राइविंग सीट पर रखा और खुद फ्रंट सीट पर बैठी। फिर डब्बा उठाकर ड्राइविंग सीट से फ्रंट सीट पर रख लिया। तुम अपना सामान पीछे रख सकती हो, बिलाल ने सरसरी से लहजे में कहा। उसने गत्ते का डब्बा अपनी गोद में रखा और कागज का बुरादा इसका लिबास खराब कर रहा था। लेकिन अलवीना ने मुझसे कुछ कहे बगैर नफी में सर हिलाया तो बिलाल भी कुछ न बोला। पूरा सफर खामोशी से छाई रही, यहाँ तक कि वह बंगले पहुंचे। बिलाल पहले कार से निकला तो दरवाजे पर खड़ा चौकीदार जल्दी से उसकी तरफ लपका। ये आपके लिए आया था छोटे साहब। बिलाल ने उसके हाथ से नीला लिफाफा लिया और उसे खोला। बनाम मिस्टर एंड मिसेस बिलाल। बिलाल ने एक सरसरी निगाह इस पर डाली, फिर इसे करीब से गुजरती अलवीना के डब्बे में डाल दिया। यह तुम्हारे लिए है। अलवीना ने देखा, वो शादी का कार्ड था।
بلال نے کھول کر باکس میں پھینکا تھا۔ اندر زریز حسن کا نام لکھا نظر آ رہا تھا۔ ترک تعلق ہو چکا تھا، راستے الگ ہو گئے ہیں۔ پھر بھی الوینا کا دن بیٹھ سا گیا، آنکھیں بھیگنے لگی۔ اس نے سنا بلال کہہ رہا تھا، اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ کارڈ اسی آدمی نے بھیجا ہے نا جو آج لابی میں کھڑا یہ جتا رہا تھا کہ میرا نام ساتھ لگ جانے سے الوینا جہانداد میری بیوی نہیں بن جاتی۔ الوینا کو دماغ پر اس کا ایک ایک لفظ ہتھوڑے کی مانند برستا محسوس ہوا۔ میں حیران ہوں الوینا، کیا جب جسٹس سلمان کی بیٹی کے ساتھ اس کا نام لگے گا تو وہ اس کی بیوی نہیں بنے گی؟ وہ اس نیچ عورت کو اپنی بیوی تسلیم نہیں کرے گا۔ الوینا غرائی، حالانکہ آنکھوں میں آنسو تھے۔ بلال ہنسا، جب میں نے ایک بے وفا عورت کو اپنی بیوی تسلیم کر لیا تو پھر تمہارے دل پہ ایک عاشق کی کیا اوقات ہے جو وہ کسی اور کے منہ نہ لگے؟ زریز کے بارے میں ایک لفظ بھی خارج کیا تو میں لحاظ نہیں کروں گی بلال۔ الوینا ایک بار پھر چنگھاڑی۔ مزاحمت ختم ہوئی اور آنسو خود بخود چہرہ گیلا کر گئے۔ بلال کچھ نرم پڑا، وہ 2 قدم قریب آیا۔ تم سے زیادہ بے وقوف عورت میں نے آج تک نہیں دیکھی الوینا۔ اس کی آنکھوں میں تعجب بھی تھا، دکھ بھی تھا۔ وہ آدمی تمہیں بھلا کر کسی اور عورت کو اپنانے جا رہا ہے، لیکن تم اب بھی اس کے لیے اپنے شوہر سے لڑ رہی ہو۔ تم شوہر نہیں ہو میرے۔ اس نے ہاتھ میں تھاما باکس پوری قوت سے نیچے پھینکا۔ کاغذ اچھلے، لیکن آئی پوڈ کے زیر اثر جذب بیٹھ گئے۔ تم تسلیم کرو یا نہ کرو، قانون تمہیں میری بیوی بنا چکا ہے۔ وہ اب کرخت ہوا، آنکھوں میں بھی سختی لایا۔ میں تھوکتی ہوں تم پر، تمہارے قانون پر اور تمہارے خاندان پر۔ اس نے بلال کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کو دھکا دیا تھا۔ آنسو متواتر گر رہے تھے۔ میں زریز حسن کی محبت ہوں، میں اور صرف میں۔ اس نے سینے پر انگلی رکھی تھی۔ میں نہ تو تمہاری ملکیت ہوں اور نہ تمہاری بیوی۔ وہ جن 2 کاغذوں پر مجھ سے دستخط کرائے ہیں وہ زبردستی تھے، اور زبردستی کا نکاح نہیں ہوتا بلال عطا اللہ۔ تم مجھے بیوی مان کر میرے قریب آؤ گے تو اس زنا کا گناہ تم پر ہوگا۔ میری ساری زندگی کا گناہ اب سے تمہارے سر ہوگا۔ وہ اتنا کہہ کر آگے بڑھ گئی، پھر آدھے راستے میں رکی اور واپس آئی۔ آنسو رخساروں پر پھیل رہے تھے، لیکن اس نے صاف کرنے کی زحمت نہیں کی۔ زمین پر رکھا ڈبہ اٹھایا اور دوبارہ پلٹی۔ بلال کو دیکھے بغیر اندر کی جانب بڑھی۔ تمہارا غرور تمہارا عاشق ہی توڑے گا الوینا، اس نے زیر لب کہا تھا، لیکن الوینا نے سنا نہیں۔ وہ بس اندر چلتی چلی جا رہی تھی۔ بلال کی کڑی منع تھی، لیکن الوینا اس کی مانتی ہی کب تھی۔ اس نے اپنا عروسی جوڑا ہی پہنا، سفید لمبی پشواز جو اس کی اس روز بھی خوب جچی تھی، آج بھی خوب جچ رہی تھی۔ اس گھر میں اس کے سب دشمن جمع تھے، جسٹس سلیمان اور ایس پی عوان، شفق سلیمان اور سر فہرست زریز حسن، وہ بے وفا شخص جو اسے یوں ٹھکرا گیا تھا جیسے اس کی زندگی میں کبھی آئی ہی نہیں تھی۔ وہ یہاں نہیں آنا چاہتی تھی، لیکن اسی حلیے میں لان کی مخملی گھاس پر قدم رکھتے آئی جہاں ولیمے کے فنکشن کے لیے تیاری ہو رہی تھی۔ بلال نے نہیں آنا تھا، نہیں آیا تھا۔ الوینا کو ان سب لوگوں کے درمیان گھٹن سی ہو رہی تھی۔ جسٹس سلیمان اسے پہچان گئے تھے، ایس پی عوان اسے پہچان گئے تھے، لیکن الوینا باوجود ادراک ہو جانے کے پرسکون تھی۔ یہ لڑکی یہاں کیا کر رہی ہے حسن صاحب؟ جسٹس سلیمان نے یوں حیرت کا اظہار کیا جیسے وہ کچھ جانتے ہی نہیں تھے۔ حسن نواز سخت برہم تھے، وہ مہمانوں کے سامنے کسی قسم کے تماشے کے حامی نہ تھے۔ انہوں نے اپنے گارڈز کو بلایا تھا، لیکن الوینا کے سکون میں رتی برابر فرق نہ آیا۔ وہ متانت سے چلتی اندرونی حصے میں آ گئی تھی۔ دلہن سے ملنے کے بہانے اپنا لباس سیٹ کرنے کے واسطے وہ کوریڈور سے گزر کر ریسٹ رومز کی جانب بڑھ رہی تھی جب اس نے حسن عوان کے گارڈز کو اپنے پیچھے آتے دیکھا۔ اس کے قدموں میں روانی آ گئی، چہرہ مطمئن رہا، لیکن وہ تیز قدموں سے چلتی اب جھونک میں چلنے لگی تھی۔ پھر یک وقت بھاگی، یوں بھاگی کہ آنکھیں خود بخود بند ہو گئی اور پھر مزاحمت ساتھ چھوڑ گئی۔ زریز جانے کب آگے سے آیا اور سہم کر اس کو تھام کر دھکا دے کر آگے بڑھ جانا چاہتی تھی۔ وہ جیسے اس کا پیچھا کرتے قدموں کی آہٹوں کا مقصد جان گیا تھا۔ اس کی آنکھوں کا مطالبہ سمجھ گیا اور اسے بازو سے کھینچ کر اوٹ میں لے آیا۔ گارڈز اکاپی نگاہوں سے ادھر ادھر جھانکتے آگے نکل گئے تھے اور اس اوٹ میں ہی کھڑی رہ گئی تھی۔
फिर गहरा सांस लेकर उसने अंधेरी नगरी से बाहर कदम रखा तो कामयाबी न हुई। ज़ुरैज़ हसन उसकी राह में यूं हायल था कि दीवार से बन गई थी। अलवीना को मुश्किल बनाया इत्मीनान, बदवक्त कायम किया गया सांस, चेहरा सपाट, सब बिखर गया। हर एहसास चेहरे पर आया हो गया, हर जज्बा वाज़े हो गया। वो इसकी वजाहत के ज़माने एक बार फिर हार गई थी। इसके वजूद से उड़ती इटर्निटी की महक में वो डूब गई। उसकी सपाट आंखों से हार गई। हटो, रास्ते से हटो। उसने जुरैज के बाजू थाम कर उसे हटाना चाहा तो आवाज़ जाने क्यों भीग रही थी। जुरैज यकतक उसे देखे गया। सब काबिल फरामोश था, लेकिन उसके लाबी से रंगे वो बेख्तियार कांपते होंठ नहीं। वो सब नज़रअंदाज कर देता, लेकिन इसकी भीगती आंखें नहीं। आज हट गया तो फिर कभी नहीं हटाना पड़ेगा। वो बोला तो आवाज़ शिकस्त खुर्द थी। अलवीना ने इसके बाजुओं पर दबाव जारी रखा, उसे रास्ते से हटाने की सही करती रही, सर झुकाए आंसू पीती रही, लेकिन कम बखत आंसू बहते गए, रुखसार पर फिसलते रहे। सुरेश हसन की आंखों का जादू इन्हें मायल कर रहा था। वह इन झीलों में सैलाब ला रहे थे, इसका दिल पिघला रहे थे, इसे बागी बना रहे थे। इसके वजूद ने हरकत की और कदम अंदर को उठे। अलवीना ने लब ऐसे ही भींच लिए जैसे उसने अलवीना को बाहों में भींचा था। इसका हिसार मजबूत था, अलवीना ने तोड़ने की सही नहीं की थी। वादा करो सुरेश, तुम कभी इस औरत की ख्वाहिश नहीं करोगे। सुरेश, वो रोते हुए कह रही थी। जुरेज ने लब उसकी पेशानी पर रख दिए। नहीं करूँगा, तुम इसके करीब नहीं जाओगे। जुरेज ने उसे मजीद करीब कर दिया, उसे गुड़िया समझकर दोनों बाजुओं में उठा लिया। नहीं जाऊँगा, तुम इसको नहीं छुओगे। नहीं छूऊंगा, उसने अलवीना की गीली आंखों को चूमते हुए अहद किया। अलवीना ने सख्ती से आंखें बंद कर ली। तुम सिर्फ मेरे रहोगे जुरेज, सिर्फ तुम्हारा रहूंगा। बिलाल उसे लेने आया था। पार्किंग एरिया में अलवीना का इंतजार कर रहा था। शफक तैयार हो चुकी थी और अब नाखून चबाती जुरैज का इंतजार कर रही थी। लेकिन दोनों का इंतजार तवील था। तवालद को जुरैज हसन ने जन्म दिया था। तारीख खुद को दोहरा रही थी। जस्टिस सलमान की कोठी थी, वही तारीख कोना था, वही जुरैज था। लेकिन आज उसके हिसार में अलवीना जहांदार थी। आंसू बेशुमार बहा चुकी थी, लेकिन जुरैज ने एक एक आंसू अपने लबों से चुना था। उसने अपना अहद हर सूरत वफा करना था। वह अपना एतबार फिर से कायम कर चुका था। दौरान सफ़र सकूत कायम रहा। वो बिलाल के चेहरे के उतार चढ़ाव से वाकिफ थी, लेकिन अनजान बनी रही। क़यामत घर आकर बरपा गई। अलवीना बेइतनाई बरतती कमरे की तरफ जा रही थी जब वो जल्दी से उसके सामने आया था। मैंने कहा था तुम वहां नहीं जाओगी। अलवीना की आंखों में जिंदगी लौट आई थी। चेहरा खिल उठा था, आंखों में ताजगी जाग गई थी। जुरैज हसन के लम्स ने उसे असर-ए-नो जिंदा कर दिया था। वो फर्श पर पटकती गई लड़की उठ खड़ी हुई थी। वो एक बार फिर सबको एक मर्द के लिए तहदीक कर देना चाहती थी। तुम तो यूं कोई कह रहे हो जैसे तुम्हारी बात मेरे लिए कोई मायने रखती है। उसने बिलाल के सख्त तासुरात का नोटिस ना लिया तो उसकी सख्ती करख्तगी में बदल गई। उसने उंगली उठाई, अलवीना के करीब आया। आखिरी बार, आखिरी बार कह रहा हूँ अलवीना, तुम इस आदमी से कोई ताल्लुक नहीं रखोगी। मैं भी आखिरी बार कहती हूँ, तुम मुझ पर हुक्म नहीं चलाओगे। अपने गाल पर गिरती दो लुटों को पीछे धकेल कर उसने बिलाल की आंखों में आंखें डाली। मैं उमर भैया को बता दूंगा कि तुम अब भी मैं उमर से नहीं डरती, तुमसे नहीं डरती, किसी के बाप से नहीं डरती। उसने बिलाल के सीने में शहादत की उंगली घूमकर कहा और अपने कमरे की जानिब मुड़ गई। वो सीढ़ियों पर थी जब बिलाल ने आवाज कहा, जब तक मेरा सब्र बाकी है, अपनी मनमानी करती रहो। जिस दिन मेरी बर्दाश्त खत्म होगी, उस दिन तुम्हारी सारी अकड़ मिनटों में निकाल दूंगा। मैं देखता हूँ तुम्हारी ज़बान पर इस बेगैरत का नाम भी कैसे आता है। अलवीना पर धमकी ने असर न किया। उसने रेकिंग पर झुकते हुए दोनों उंगलियां लबों पर रखी और मखसूस इशारा किया। लेकिन आज बिलाल मुस्कुरा नहीं सका। इसकी मुठ्ठियां भींच गई थी। इसका दिल चाहा वो अभी सीढ़ियां चढ़े, अभी उसे इस हरकत का जवाबन मजा चखा दे, लेकिन अलवीना गायब हो गई और वो खड़ा रहा, गहरे गहरे सांस लेता रहा। इसकी सोचों का महवर अब बदल गया था। वो बरगद से टेक लगाए अब कुछ और यादों में खोई हुई थी, अपने तखलीए में मगन थी। उसने चश्मे तसव्वुर में देखा कि वो लान के वस में बने संगे मरमर के स्टेज पर घूम रही थी। नारंगी पिशवास की झालर उसके साथ ही महवे रक्सा थी। इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट भी थी।
سب کی ستائشی نظریں اس پر ٹکی تھیں اور وہ خود رقص کے سرور میں ڈوبی تھی کہ یکلخت عقل بیدار ہوئی۔ وہ گھومتے گھومتے رکی، لیکن کسی نے اس کا بازو پکڑ کر پھر گھما دیا۔ وہ بھی اب رقص کر رہی تھی، لیکن نظریں اس مرد پر جمی تھیں جو اس کی کمر پر ہاتھ رکھے دایاں بازو گرفت میں لیے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہاں بلال تھا۔ اروینا کی آنکھیں ایک بار خود بخود بند ہو گئیں۔ تم نے خود کو بہت کوسا کہ آخر تم نے اس رات بلال کے کہنے پر سر کیوں جھکایا؟ تم دل سے چاہتی تھی کہ وہاں زریز حسن ہوتا، وہ تمہیں تھامتا، تمہیں چومتا اور تمہارے ساتھ رقص کرتا۔ تم نے اس رات کے لیے خود کو بارہا ملامت کی، لیکن وہ تمام راتیں جو تم نے زریز کے ساتھ بتائیں، ان کا تمہیں افسوس نہیں تھا؟ ان پر کبھی تمہیں ندامت نہیں ہوئی؟ ندامت اب آنسو بن کر بہہ رہی تھی۔ اس نے خود کو بازوؤں سے ڈھک لیا، جسم چھپا لیا۔ میں نے غلط کیا، میں نے بہت غلط کیا۔ وہ بلک بلک کر رونا چاہتی تھی، لیکن اتنا رو چکی تھی کہ اب آنسو خشک ہو گئے تھے۔ جانے کیوں، مگر اس دن کے بعد سے اسے ایک خط بھی نہیں ملا، ایک بھی ای میل موصول نہیں ہوئی۔ الوینا کو باہر سے مسرت محسوس ہوئی۔ یہ سائی کی طرح سر پر سوار رہنے والا جاسوس شاید جاسوسی کر کر کے تھک گیا تھا، لیکن اندر ہی اندر الوینا عجیب مخمصے کا شکار ہوئی۔ وہ یوں یکلخت خط لکھنا کیوں چھوڑ گیا؟ تجسس بھی ہوا اور دل عجب بے چینی کا شکار ہوا۔ پھر لمبے عرصے تک یہ بے قراری دل سے جڑی رہی۔ درد سے شفا تب ملی جب بہت ہفتوں بعد ریسٹورنٹ سے واپسی پر اسے ریسٹورنٹ کے نو عمر بیرے نے خط تھما لیا۔ تو آپ نے طے کر لیا ہے کہ آپ اپنی حرکتوں سے کسی صورت باز نہیں آئیں گے مس جہانداد؟ ارمینا کو یاد تھا، وہ خط پڑھ کر زیر لب مسکرائی تھی۔ وہ باز آنا بھی چاہتی تھی تو فرار اب ناممکن تھا۔ طلسم ہوش ربا کی نادیدہ زنجیروں نے اب کی بار ایسا جکڑا تھا کہ وہ کسی اور کے بارے میں سوچنا تو کجا، اب کچھ سوچتی ہی نہیں تھی۔ عقل سے یارانہ ٹوٹ گیا تھا۔ عشق ہر عمل کا محرک بن گیا تھا۔ خدا بھلا دیا تھا۔ محبوب کو ناخدا بنا لیا تھا۔ زندگی زریز سے شروع ہو کر زریز پر ختم ہوئی تھی۔ دن زریز سے شروع ہوتا اور رات اسی آفت جاں پر ہوتی تھی۔ اس کے مزاج ابھی بھی ویسے ہی تھے۔ وہ ویسا ہی وجیز سا، مغرور سا زریز حسن تھا۔ اپنی کہتا اور اپنی چاہ کھل کر پوری کرتا۔ دن میں شاپنگ مال اور شام کو ریسٹورنٹ، ان کا یہی معمول تھا، اور ان معمول میں فرق نہیں آ رہا تھا۔ جیسے کسی کی زندگی میں کوئی انقلاب نہیں آیا تھا، کوئی نکاح کے بندھن میں نہیں بندھا تھا، لیکن حالات پھر بھی بدل گئے تھے۔ چاہتیں کچھ بدل گئی تھیں۔ وہ اب قریب آتا تو الوینا بالکل نہیں ہچکچاتی تھی، اور اظہار محبت کرتا تو دل کھول کر وصول کرتی۔ وہ نرم مزاجی کا مظاہرہ کرتا تو وہ دل جان اس پر قربان ہوتے۔ وہ کچھ غصہ کرتا تو الوینا کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ اس کے قدموں میں بیٹھ کر معذرت کر لے۔ کوئی کسی کے لیے کس حد تک جا سکتا ہے؟ وہ انتہا تک جا چکی تھی۔ ایک بار نہیں، بار بار، بارہا اس کی ہو چکی تھی، لیکن فی الحال تو وہ بلال کی تھی اور یہی حقیقت تھی۔ زریز حسن اس کا نہیں تھا، یہی حقیقت تھی۔ وہ ایبک کی 7ویں سالگرہ تھی جو عمیر کے گھر منائی گئی تھی۔ بینش کی 10 ماہ کی بیٹی کی سالگرہ بھی اسی کے ساتھ منائی گئی تھی۔ بلال کو لگا تھا الوینا کبھی بھی اس گھر میں قدم رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوگی، لیکن اس نے دیکھا الوینا لان میں ٹہل رہی ہے، کنزا سے چہک رہی ہے، ہنس رہی تھی، گنگنا رہی تھی۔ بلال اندر ہی اندر تپ سا گیا۔ الوینا مسکارا الوینا مسکارا ٹھیک کرنے کے لیے لاؤنج میں آئی تھی، تب بلال اس کے پیچھے پیچھے آیا اور طنزیہ لہجے میں بولا، تمہاری غیرت تو واقعی مر گئی ہے الوینا۔ اس نے الوینا کے قریب آ کر سرگوشی کی تھی۔ میں تمہاری جگہ ہوتا تو جو ہو چکا ہے اس کے بعد عمیر کے سامنے سر بھی نہ اٹھا پاتا، لیکن یہاں تم کیسے ہنس رہی ہو؟ تم ہنس بھی کیسے سکتی ہو الوینا؟ بالکل ایسے ہی جیسے تم میری زبان سے ذلیل ہونے کے باوجود خود کو میرا شوہر کہتے ہو۔ جواباً بلال کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری۔ شوہر تو میں تمہارا ہوں الوینا، تم مانو یا نہ مانو۔ بیوی تو میں تمہاری بنوں گی نہیں بلال، آج لکھ کر رکھ لو۔ وہ جلاتی مسکراہٹ کے ساتھ کہتی اور پلٹی اور ٹھٹک کر رکی۔ اس نے تاتیبی نگاہوں سے بلال کو دیکھا، پھر اپنی کلائی پر نگاہ ڈالی جو بلال کی گرفت میں تھی۔ میں بس ایک بار کہوں گی کہ میرا بازو چھوڑ دو۔ میں بس ایک بار کہوں گا کہ مجھ سے بدتمیزی کرنا چھوڑ دو۔ کیوں؟ تمہیں میرے سلوک کی پرواہ کب سے ہونے لگی؟ میرا رویہ تمہارے دل کب سے دکھانے لگ گیا؟ اور وہ خود ہی اچنبھے کا شکار ہوئی۔
मसनूई हैरत के साथ उसने मुंह खोला और झींपा सा मुस्कुराई। बिलाल, कहीं तुम्हें मुझसे मोहब्बत तो नहीं हो गई? और इस लम्हे लाउंज में बिलाल का कहकहा गूंजा था। यूं बेसाख्ता हंसा था कि अलवीना खुद सहम सी गई थी। वो हंसता रहा, यहाँ तक कि इसकी आंखें हंसने की शिद्दत से भर आईं। अलवीना से यूं अपना मजाक उड़ाता देखकर खज्जल सी हो गई। नदामत छुपाने को उसने खफकी अपनाई और जाने के लिए पलटी। बस दो कदम उठाए उसने और एक बार फिर बिलाल की गिरफ्त में थी। मुझे मोहब्बत होगी तो तुम्हारी कार्रवाइयां धरी की धरी रह जाएंगी अलवीना। वो उसके करीब था, इससे मुखातिब था। लाउंज में दाखिल होती पप्पू बेसाख्ता रुक गई थी। बिलाल की मुस्कुराहट और अलवीना की खजालत देखकर इन्हें राहत मिली थी। ये नज़ारा इन्हें खूब लगा और वो उल्टे पांव मुड़ गई। अलवीना ने ऐन इसी लम्हे खुद को छुड़ाना चाहा था और अपनी कोशिश में कामयाब भी हो गई थी। जिस रोज़ मेरी मोहब्बत फतह पा गई ना बिलाल, उस दिन तो तुम पछताओगे। बिलाल की नज़रें इस पर मरकूज थी। माना हमारी कैपेबिलिटी नहीं है, लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं ना अलवीना। इसका लहजा इस हद तक नर्म था कि अलवीना ने बेख्तियार इसे मशकूक निगाहों से देखने पर मजबूर हो गई। ऐसी नज़रों से देखा कि कभी नहीं देखा था। बीवी की नज़रों से शोहर को देखा। लम्हा भर के लिए दिल धड़का, फिर नज़रों में हकारत आ गई। तुम बुराक के जैसे लगते हो, लेकिन इस जैसे बिल्कुल भी नहीं हो, इसलिए मेरे सामने ज़ुबान ना चलाया करो। तन-फन करती वो कलाई छुड़वाकर भाग गई। उफ़! किस कदर मज़बूत ग्रिप थी उसकी, जैसे कलाई तोड़ दी हो। बिलाल बेख़्याली में उसे जाता देखता रहा, फिर सामने इब्तिदादा आईने में देखा। मैं बुराक जैसा लगता हूँ? उसे तो अपना आप किसी भी ज़ाविये से मुनफ़रिद नहीं लगा था। ज़ुरैस ने अभी कल उसे कहा था, तुम लॉ प्रैक्टिस क्यों नहीं करती? उसका मशवरा माकूल था। अलविना ने ज़हन पर ज़ोर दिया कि कहीं वो सारी किताबें भूल तो नहीं गई थी। दरहकीकत उसे प्रैक्टिस का शौक नहीं था, लेकिन इसको ये कहने वाला ज़ुरैस था। वो बात कैसे न मानती, कैसे न सर झुकाती। मुझे लॉ प्रैक्टिस करना है बिलाल। उसने खबरनामा पढ़ने वाले अंदाज में जब अपर लेफ्ट कमरे में आकर बताया था, तो बिलाल बूट पहन रहा था। इसका अंदाज भी जवाबन इतना ही मसरूफ़ था। तुम पूछ रही हो या बता रही हो? बड़े आए तुम कि तुमसे पूछती फिरूं। ऑफ कोर्स बता रही हूँ। बहुत देर खामोशी छाई रही थी। आखिर बिलाल ने पूछा था, चैम्बर तो है नहीं, किसके साथ बैठने का सोचा है? इसका लहजा सरसरी था। अलवीना ने भी बड़े ही सरसरी लहजे में भी कहा, मिलेनियम में मेरा दोस्त था, एसवी हसन अवान का बेटा है, सुरेश हसन नाम है इसका। इसके साथ इसका इतना कहना था कि बिलाल के तासुरात सख्त होते चले गए। उसने बेयकीनी से सर उठाकर मुश्तिल निगाहों से अलवीना को घूरा। तुम मुझे इस आदमी के साथ नजर नहीं आओगी अलवीना। तुम दिन में जाने कितनी औरतों के साथ नजर आते हो। मैंने तो कभी एतराज नहीं किया। मुद्दा मेरा नहीं है, मुद्दा तुम्हारा है। वो आग बगोला नजर आया था, लेकिन इसकी आवाज पस्त थी। मैं बेगैरत सही, लेकिन इतना गिरा हुआ नहीं हूं कि अपनी आंखों के सामने तुम्हें तुम्हारे आशिक से मिलता देखो। फिर अपनी आंखें बंद कर लो बिलाल, उसने मजे से कहा और पलट गई। अका में ग्लास टूटने की आवाज आई, लेकिन अलवीना के इत्मीनान में फर्क नहीं आया। बिलाल अताउल्लाह को तंग करने में बड़ा मजा आता था, बहुत मजा आता था।